अरूहा हेल्थ सोल्यूशन की जानिब से आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम लाते हैं आपके लिए लेटेस्ट एंड यूज़फुल वीडियोज़। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियो के बारे में अपडेट जानें। अब चलते हैं नई वीडियो की जानिब। सर्दियों का मौसम शुरू होते ही तकरीबन हर फर्द नज़ला, ज़ुकाम और खांसी समेत मुख्तलिफ़ बीमारियों का कुछ वक्त के लिए शिकार हो जाता है। बाज़ अफराद के लिए ये बीमारियाँ पूरे मौसम में बाइसे आज़ार बन जाती हैं। इन बीमारियों से महफूज रहकर मौसम सरमा को बहुत ज़्यादा खुशगवार बनाया जा सकता है, बशर्ते कि हम इस मकसद में मुअम्मन तदाबीर से आगाह हों। आइए हम आपको सर्द के मौसम में जिस्म और ज़हन की सेहत की हिफाजत कैसे हो सकती है और ज़िंदगी में खुशगवारियत कैसे पैदा की जा सकती है के बारे में बताते हैं। क़ुव्वत मदाफ़त बढ़ाइए, यानी क़ुव्वत मदाफ़त को कैसे बढ़ाएंगे। ये सर्दियों ही का मौसम होता है जब ज़ुकाम और खांसी जैसी बीमारियाँ तेज़ी से हम पर हमलावर होती हैं। अगर क़ुव्वत मदाफ़त में इजाफ़ा चाहते हैं तो चर्बी वाली अशिया से परहेज़ करें और ऐसी चीज़ें खाएं जिनमें प्रोटीन की मकदार ज़्यादा हो। फलों और सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियों का भरपूर इस्तेमाल करें। ये सब्ज़ियां विटामिन सी से भरपूर होती हैं। हो सकता है कि आप अपने मुआलिज की हदायत की तामील में मल्टी विटामिन का इस्तेमाल शुरू कर दें। तहम बहुत सी तहकीकाती रिपोर्ट से पता चलता है कि इस तरह के सप्लीमेंट्स कुदरती खुराक का निमर बदल नहीं हो सकते। ये बात भी याद रखें कि विटामिन सी की भारी भर कम खुराक 2000 मिलीग्राम का ज़ुकाम के ख़िलाफ़ असर बहुत मामूली नोयत का होता है। क़ुव्वत मदाफ़त बढ़ाने के लिए ये बात बहुत ज़रूरी है कि आप काम के साथ साथ आराम करना भी सीखें। बीमारियां इस वक्त ऊद कर आती हैं जब इंसान दबाव में होता है। आपने भी मुशाहिदा किया होगा कि जब इम्तिहान देने के दिन करीब आते हैं या समाजी ताल्लुकात में बिगाड़ पैदा हो जाए तो नज़ला व ज़ुकाम जैसी बीमारियां फ़ौरन हमलावर हो जाती हैं। ये चीज़ वाज़ेह करती है कि रिलैक्स होने से क़ुव्वत मदाफ़त में इजाफ़ा हो जाता है, जबकि ज़हनी दबाव रोज़मर्रा की सरगर्मियों की राह में रुकावट बन जाता है। इसलिए रिलैक्स रहने के नित नए तरीके बाकायदगी से इख्तियार करें। माहिरीन का कहना है कि पूरे खुशू व खुज़ू के साथ इबादत और दुआ दबाव का बेहतरीन इलाज है। धूप से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं, यानी जब सर्द मौसम में शिद्दत पैदा हो जाती है तो कमरे से बाहर निकलने से हर कोई हिचकिचाता है। याद रखें, इस मौसम में आपके जिस्म को धूप की सख्त ज़रूरत होती है ताकि विटामिन डी पैदा हो सके। ये हड्डियों और दांतों की सेहत के लिए नागज़ीर है। कोशिश करें काबिल बर्दाश्त हद तक धूप में ज़रूर रहें। ज़रूरी नहीं कि कड़ाकेदार धूप ही नफ़े बख्श साबित हो। धूप कम हो या फिर सूरज बादलों के पीछे आंख मिचौली खिल रहा हो तब भी मुकम्मल फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। तो इसके साथ भरपूर सेहतमंद ग़िज़ाओं का इस्तेमाल भी होना चाहिए, यानी ख़ज़ा और सरमा में दिन छोटे होते हैं जो इंसानी जिस्म के अंदरूनी निज़ाम पर ख़ासी असरअंदाज होते हैं। ये निज़ाम हमें बेदार होने और भूख से बाखबर रखता है। मगर भी साइंसदानों का कहना है कि धूप की कमी से भूख बढ़ जाती है। इसलिए भरपूर और सेहतमंद ग़िज़ाओं का इस्तेमाल यकीनी बनाना चाहिए। सर्दियों के मौसम में सेहतमंद जिस्म ही अपनी मतलूबा दर्जा हरारत बरकरार रख सकता है। ऐसे मौसम में हमें जिस किस्म की एनर्जी की ज़रूरत होती है वो अच्छी और भरपूर खुराक से ही मुयस्सर आती है। नज़ला व ज़ुकाम और गले की सोजिश, ये चीज़ें भी सर्दियों में सबसे आम तौर पर इंसानी सेहत पर असरअंदाज होती हैं, यानी आम बीमारी नज़ला व ज़ुकाम ही की होती है। ऐसे मौसम में आपके इर्द गिर्द माहौल
میں تقریباً 100 قسم کے وائرس گلے میں خراش، زکام، سر درد اور کھانسی کا باعث بن سکتے ہیں۔ عمومی نزلہ زکام زیادہ سے زیادہ ایک ہفتے کے اندر ختم ہو جاتا ہے۔ اگر یہ اس سے زیادہ طول پکڑ جائے تو پھر اس کا سنجیدگی سے علاج کرنا چاہیے۔ جب مرض لاحق ہونے کی صورت میں ٹیشو کا استعمال کریں تاکہ وائرس کو پھیلنے سے روکا جا سکے۔ آپ کے ارد گرد زکام زدہ لوگ ہوں تو اپنے ہاتھ ہر وقت دھلے ہوئے رکھیں، کیونکہ یہ ماحول کی وجہ سے وائرس زدہ ہو جاتے ہیں۔ یہی ہاتھ ناک اور منہ پر رکھنے سے وائرس جسم کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اس لیے ان چیزوں کو بھی استعمال کرنے سے گریز کریں جو زکام زدہ افراد کے استعمال میں آ چکی ہوں۔ جلد صحت مند رکھنے والے لوشن کی اپنے ہاتھوں پر مالش عادت بنائیں۔ اس سے نہ صرف جلد کا بھلا ہوتا ہے بلکہ ہاتھوں پر موجود وائرس بھی مر جاتے ہیں۔ بعد میں آنے والے وائرس بھی ہاتھ پر بیٹھیں تو وہ زندہ واپس نہیں جا سکتے۔ اندھیری راتوں سے بھی فائدہ اٹھائیں، یعنی سردیوں کی دھوپ میں مزہ لینا بہت ہی شاندار سرگرمی ہے، لیکن جب رات کو سونے کا وقت آئے تو بھی اسے بہترین بنایا جا سکتا ہے۔ نیند بھرپور یعنی کم از کم 7 گھنٹے روزانہ لازمی ہے۔ اس حوالے سے اہم ترین بات یہ ہے کہ مکمل تاریک بیڈ روم میں سوئیں تاکہ آپ زیادہ پرسکون نیند لے سکیں۔ روشن بیڈ رومز میں سونے سے انسانی صحت کئی حوالوں سے متاثر ہوتی ہے۔ اس سے قوت مدافعت میں کمی بھی واقع ہو جاتی ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ تاریک بیڈ روم میں سونے والی خواتین کی نسبت روشن بیڈ رومز میں نیند کرنے والی خواتین بریسٹ کینسر کا زیادہ شکار ہوتی ہے۔ نابینا خواتین پر ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق ان میں بریسٹ کینسر کے خطرات 20 سے 50% تک کم ہوتے ہیں۔ جمی بلغم نکالنے کا آسان ترین طریقہ: گلے میں بلغم جمی ہو تو اسے نکال باہر کرنے کے لیے آسان ترین تدبیر نیم گرم پانی میں نمک حل کر کے غرارے کرنا ہے۔ یہ تدبیر نہ صرف مشرقی بلکہ مغربی دنیا میں بھی بہت مقبول ہے۔ اس طرح اگر آپ سگریٹ نوش ہیں تو یاد رکھیں کہ یہ عادت کھانسی کی حالت میں بہت زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ اپنے آپ کو فعال رکھنے کے لیے سردیوں کے موسم میں فٹ رہنے کے لیے جسم کو گرم رکھنے کے لیے جم اور کلب بہترین ثابت ہوتے ہیں۔ ایسے میں کچھ نئی عادتوں کا اضافہ کر لیں، مثلا یوگا۔ تاہم اس موسم میں ہمہ پہلو ورزشیں یعنی دوڑ، سائیکلنگ اور غالب بہترین ثابت ہوں گی۔ ورزش کرنے سے جسم میں خاطر خواہ حرارت پیدا ہوتی ہے۔ آپ جو بھی سرگرمی انجام دیں پہلے 5 منٹ وارم اپ ہونے کے لیے صرف کریں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو موسم گرما کی نسبت زیادہ پٹھے مضبوط ہوں۔ اس کے علاوہ جسم کو گرم رکھنے کی سب سے آسان اور راحت بخش تدبیر یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ گرم کپڑوں کا استعمال کریں۔ اپنی جلد کا خیال رکھیے۔ اس موسم میں آپ کی جلد متاثر ہو سکتی ہے۔ اسے صحت مند رکھنے کے لیے بیرونی اور اندرونی دونوں علاج ضروری ہیں۔ متوازن خوراک جلد کی اندرونی اور بیرونی صحت کی ضامن ہوتی ہے۔ سب سے اہم کردار پانی کا ہوتا ہے۔ اگر آپ مناسب مقدار میں پانی پی لیں تو جلد کی حفاظت کے لیے بازار سے موئسچرائز لانے کی قطعاً ضرورت نہیں۔ پھل اور سبزیاں بھی انسانی جسم کے اندر پانی کی مناسب مقدار جمع کر دیتی ہیں۔ زیتون کا تیل خوراک میں شامل ہو تو جلد کی حفاظت کے لیے مزید کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ ہاں، اگر موئسچرائزر اور کولڈ کریمیں استعمال کرنا چاہیں تو پھر ان کے معیار پر کوئی سمجھوتہ نہ کیجیے گا۔ عموماً سستی کریمیں ایسے کیمیکلز کی حامل ہوتی ہیں جو جلد کے لیے بہت زیادہ نقصان کا باعث بن جاتے ہیں۔ جلد صحت مند رکھنے کے لیے قدرتی اشیاء پر ہی انحصار کرنا چاہیے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔